बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खुश आमदीद कहता हूँ आपको अपने चैनल सबक कहानी में। मगर आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो थोड़ा सा अपने अंगूठे को तकलीफ देकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर। गुज़िश्ता ज़माने में एक माहीगीर था जो बूढ़ा भी था और कसीरत अयाल भी, इसलिए बड़ी तंगी तिरछी से गुजरे औकात होती थी। उसका यह दस्तूर था कि सुबह सवेरे दरिया पर जाता और 4 मरतबा जाल फेंकता और जो कुछ हाथ लग जाता उसको लेकर खुदा का शुक्र अदा करता। एक दिन हस्बे मामूल उसने दरिया में जाल डाला। जब खींचा तो बहुत भारी था। दिल में समझा कि आज बहुत सी मछलियां आ गई। खुशी खुशी जाल निकाला, लेकिन देखा कि एक मुर्दा गधे की लाश थी। बहुत रंजीदा हुआ। फिर जाल डाला तो सिर्फ कीचड़ आई। तीसरी मरतबा जाल डाला लेकिन खाली निकला। यह हाल देखकर माहीगीर बहुत परेशान हुआ और चौथा जाल ये कहकर फेंका कि खुदावंद, आप मेरे हाल से वाकिफ हैं कि मैं 4 बार जाल डाला करता था और आज 3 मरतबा डाल चुका हूँ, लेकिन मुझे मेरा रिज्क नहीं मिला। अब आखिरी बार आपका नाम लेकर जाल डाल रहा हूँ, अपना रहम फरमाइए। इस मरतबा जाल भारी मालूम हुआ। खींचकर बाहर निकाला तो उसमें मछलियों के बजाय एक सरे भम्हर पीतल का आफ्ताबा था। माहीगीर ने ख्याल किया कि शायद इसमें माल हो। उसने आफ्ताबे को खोला, लेकिन वो भी खाली था। मायूस होकर जाल उठाया और घर को चलने को तैयार हो गया। आफ्ताबे पर नजर पड़ी तो क्या देखता है कि आफ्ताबे में से धुआं निकल रहा है। माहीगीर रुक गया। धुआं बढ़ता रहा और फिर एक बड़े जिन की शक्ल बन गया और वो जिन कहने लगा, ए बादशाह सलेमान अलैहिस्सलाम, मुझे माफ कर दीजिए, आइंदा कभी सरकशी नहीं करूंगा। माहीगीर पहले तो डरा, लेकिन जब माफी के अल्फाज सुने तो उसको तसल्ली हुई और कहने लगा कि ए जिन, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तो मुद्दत गुजर गई, वफात भी पा चुके हैं। तू कौन है और क्या मामला है? यह सुनकर जिन ने गुस्से से माहीगीर की तरफ देखा और कहा, ओ गुस्ताख, तमीज से गुफ्तगू नहीं करता, तैयार हो जा, मैं तुझको कत्ल करूंगा। माहीगीर बोला, भाई मैंने तुम्हारा क्या कसूर किया है? सदियों से तुम कैद थे, मेरी वजह से आजाद हुए और मुझे ही कत्ल करते हो। जिन ने कहा, बेशक तुम्हारा एहसान है, लेकिन मैं अपने अहद से मजबूर हूँ। जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने नाराज होकर मुझे इस आफ्ताबे में कैद करके दरिया में डलवा दिया तो मैंने अपने दिल में कहा कि अगर मुझे कोई पहले 100 साल में रिहा करेगा तो मेरा वायदा है कि उसको खजाने दुनिया से माला माल कर दूंगा। लेकिन किसी ने मुझे न छुड़ाया। फिर मैंने अहद किया कि अगर दूसरे 100 साल में मुझे कोई आज़ाद करेगा तो मैं उसको ज़मीन के दफीने बता दूंगा। लेकिन कोई ना आया कि मुझे मुसीबत से निजात दे। तीसरी बार मैंने कसम खा ली कि तीसरे 100 साल में अगर कोई शख्स मुझे निकालेगा तो उसको बड़ा बादशाह बना दूंगा। लेकिन उस मर्तबा भी किसी ने मुझे नहीं छुड़ाया। तंग आकर खुद मैंने कसम खाई कि अब अगर कोई मुझे इस लोटे से निकालेगा तो उसको कत्ल करूंगा। चुनांचे अब तूने मुझे कैद से रिहा किया है, मैं अपने अहद से मजबूर हूँ और तुझको जरूर मारूंगा। सिर्फ यह हो सकता है कि अपनी मौत के लिए जो तरीका तू तजवीज करेगा उसी तरह तुझे हलाक कर दूंगा। माहीगीर दिल में बहुत हिरासा हुआ, लेकिन सकून बरकरार रखा और कहने लगा कि तुमने जो इतने तवील तवील अहदो पेमा सुनाए हैं, मुमकिन है सही हो, लेकिन मुझे ये शुबा है कि तुम इस आफ्ताबे में नहीं थे, मर के कहीं दूर से आए और अब मुझे ख्वामखा कत्ल करना चाहते हो, और ये सब हीले हवाले हैं। जिन ने कहा कि तुझे यकीन नहीं आता, तुम मुझको झूठा समझता है। माहीगीर ने कहा कि आंखों के देखने के बगैर कैसे मान लूं कि इतना बड़ा पहाड़ सा जिन उस छोटे से आफ्ताबे में बंद था। जिन ने कहा, अच्छा ले देख ले। जिन फिर धुआं बनकर आफ्ताबे में भरना शुरू हुआ और आहिस्ता आहिस्ता कुल धुआं आफ्ताबे में समा गया। माहीगीर ने मौका को गनीमत समझा और आफ्ताबे का मुंह बंद करके हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मोहर लगा दी और आफ्ताबा उठाकर दरिया में फेंकने लगा। जिन ने कहा कि भाई ये क्या करता है? माहीगीर ने कहा कि तुझे दरिया में डालता हूँ ताकि कयामत तक तू कैद रहे। जिन बहुत मिन्नतें करने लगा कि मुझ पर रहम कर, मैं तुझसे मजाक करता था, भला मैं अपने मौसन को क्यों हलाक करता। माहीगीर ने हंसकर कहा, मैं तुम्हारे मकरों में नहीं आऊंगा। मुझे हकीम दोबान और वजीर यूनान का किस्सा याद है। जिन ने कहा कि वो क्या है? माहीगीर ने कहा कि गौर से सुन। हकीम दोबान और वजीर यूनान की कहानी। यूनान के एक बादशाह को बर्स का मर्ज था। बहुत कुछ दवा दारू की गई, लेकिन उफाका नहीं हुआ। उस जमाने में हकीम दोबान यूनान पहुंचा। जब उसको हाल मालूम हुआ तो उसने अर्ज किया कि मैं बगैर दवा खिलाए और लगाए आपका इलाज कर सकता हूँ। बादशाह खुश हुआ और हकीम से वादा किया कि अगर मैं तुम्हारे इलाज से अच्छा हो गया तो तुम्हें माला माल कर दूंगा। हकीम दोबान ने कुछ मोहलत ली और अपनी क़यामगाह पर आकर एक खाली गेंद बनवाई और उसमें चंद दवाएं भरकर बंद किया और बादशाह की खिदमत में लाकर पेश की और कहा, आप आज इससे इस कदर खेलें कि तमाम जिस्म पर पसीना आ जाए। उसके बाद हमाम फरमाए। बादशाह ने हकीम की हिदायत के मुताबिक अमल किया और हमाम के बाद आराम से सो गया। सुबह को जब बेदार हुआ तो देखा कि जिस्म पाको साफ हो गया है। सुबह को दरबार में हकीम दोबान को बुलाया और बेहद मालो मता और दौलत अता की और अपना मुसाहिब बना लिया।
حکیم کا یہ اعزاز دیکھ کر امرا دربار حسد کرنے لگے اور ایک روز موقع پا کر وزیر نے بادشاہ سے حکیم کی شکایت کی کہ یہ حکیم اچھی نیت نہیں رکھتا اور آپ کی جان کے لیے خطرہ ہے۔ بادشاہ نے کہا کہ تم غلط کہتے ہو، اگر اسے مجھ سے کوئی شکایت ہوتی تو دوران علاج میں وہ مجھے ہلاک کر سکتا تھا، لیکن اس طبیب نے تو میری ایسی خدمت کی ہے کہ جو کوئی نہیں کر سکتا تھا۔ تم صرف حسد کی وجہ سے ایسا کہتے ہو۔ مجھے سندباد کے وزیر کا قصہ یاد ہے جس نے شہزادے کی جان بچائی تھی، اس کو غور سے سنو اور اپنی حرکت پر نادم ہو۔ ایک بار سندباد کے بادشاہ کی خوش دامنا نے بادشاہ سابقہ ملکہ کے لڑکے پر کوئی الزام لگایا کہ وہ قتل کر دیا جائے۔ جب بادشاہ نے اپنی خوش دامنا کے کہنے سے شہزادے کو قتل کا حکم دیا تو وزیر نے عرض کی کہ آپ تعامل فرمائیے اور پوری تحقیقات کیجیے، کہیں آپ کو بعد میں اس طرح پشیمان نہ ہونا پڑے جیسے ایک شخص کو اپنا طوطا مار کر پشیمانی ہوئی تھی۔ اور واقعہ یوں ہے کہ ایک شخص کے پاس ایک عجیب و غریب قسم کا طوطا تھا جو مالک کی عدم موجودگی میں پیش آتا تھا، سب مالک کو بتا دیا کرتا تھا۔ اس کی بیوی نوجوان اور بہت حسین تھی لیکن پارسا نہیں تھی۔ ایک بار وہ سفر پر گیا، بیوی نے اپنے دوستوں سے ملنا جلنا شروع کر دیا۔ جب مالک آیا تو طوطے نے سب کچھ ظاہر کر دیا۔ عورت نے یہ سمجھا کہ میری ہمراز باندیوں نے شکایت کی ہے، وہ ان پر ناراض ہوئی، لیکن وہ سب قسمیں کھانے لگی تو حضور ہمارا قصور نہیں، یہ سب طوطے کی شرارت ہے، اس نے سب حال بیان کیا ہے۔ مالکہ نے کہا کہ میں اس کا انتظام کرتی ہوں۔ چنانچہ اس نے ایک ملازمہ کو کہا تم اس کے پنجرے کے نیچے تمام شب چکی پیستی رہو، دوسری سے کہا کہ تم اس کے پنجرے پر پانی چھڑکتی رہو، اور تیسری کو حکم دیا کہ تم دور سے اس پر آئینے کا عکس ڈالتی رہو اور اس کا خیال رکھو کہ یہ طوطا تم سے کسی کو نہ دیکھ سکے۔ تمام رات یہ انتظام جاری رہا۔ صبح کو مالک نے حال دریافت کیا تو طوطا کہنے لگا کہ میں نے آج رات بہت تکلیف اٹھائی ہے، بارش ہوتی رہی، بادل گرجتے رہے اور بجلی ایسی چمکتی تھی کہ میری آنکھیں بند ہو جاتی تھی۔ مالک حیران رہ گئے، رات کو تو کوئی ابر و بادل نہیں تھا، یہ طوطا جھوٹ بولتا ہے۔ بیوی نے بھی شکایت کی کہ یہ شریر میرے متعلق بھی اس طرح غلط بیانی کرتا ہے۔ چنانچہ اس شخص نے غصے میں آ کر طوطے کو مار ڈالا۔ چند روز بعد مالک کو سب قصہ معلوم ہوا تو بہت پشیمان ہوا۔ یہ حکایت بیان کر کے بادشاہ نے کہا تم بھی مجھے اس غلط راہ پر ڈالنا چاہتے ہو۔ وزیر نے عرض کیا کہ میں خیر خواہ دوست ہوں، مگر آپ نے اس حکیم پر اعتبار کیا، آپ کے لیے بھی اس طرح خطرہ ہے جیسے ایک وزیر نے بادشاہ زادے کو بچا کر اپنی جان دے دی۔ شاہ نے کہا اچھا وہ قصہ سناؤ کیا ہے؟ حکایت بے پرواہ وزیر کی۔ وزیر کہنے لگا کہ ایک شہزادہ تھا، اس کو شکار کا بہت شوق تھا۔ ایک روز شہزادہ شکار کو جانے لگا تو بادشاہ نے وزیر کو ساتھ بھیجا اور تاکید کر دی کہ شہزادے کو تنہا نہ چھوڑے اور اچھی طرح حفاظت کرے۔ اثنا شکار میں ایک ہرن ملا، شہزادے نے اس کا تعاقب کیا لیکن وزیر پیچھے رہ گیا۔ ہرن چوکلیاں بھرتا ہوا نکل گیا۔ شہزادہ مایوس ہو کر لوٹا، راستے میں اس کو ایک خوبصورت عورت نظر آئی جو بیٹی رو رہی تھی۔ شہزادہ اس کے قریب گیا اور حال پوچھا۔ وہ کہنے لگی کہ میں بادشاہ کی لڑکی ہوں، میں اپنے ساتھیوں سے بچھڑ گئی ہوں، میرا گھوڑا بے قابو ہو گیا اور مجھے گرا کر بھاگ گیا۔ شہزادے نے اس سے کہا کہ تم میرے ساتھ گھوڑے پر بیٹھ جاؤ، تمہیں اس جنگل سے نکال کر تمہارے وطن پہنچا دوں گا۔ وہ شہزادہ کے ساتھ سوار ہو گئے اور جب ایک ویران جگہ پہنچے تو گھوڑے سے کود پڑی اور آواز دی بچوں جلدی آؤ، میں تمہارے لیے شکار لائی ہوں۔ جواب میں آواز آئی کہ ماں جلدی لاؤ، بہت بھوکے ہیں۔ شہزادہ سمجھ گیا کہ گول بیابانی کے ہاتھوں میں پھنس گیا ہوں، فوراً گھوڑے کا رخ پھیرا اور اللہ سے دعا کرتا ہوا بھاگا۔ ہر چند عورت آواز دیتی رہی کہ صاحب تم کو کیا ہوا اور مجھے یہاں کیوں چھوڑے جا رہے ہو، لیکن شہزادے نے پلٹ کر نہیں دیکھا۔ آخر کچھ دیر بعد شہزادہ شاہراہ پر آ گیا اور خدا کا شکر ادا کیا۔ جب گھر واپس آیا تو اس نے یہ حادثہ باپ سے بیان کیا۔ بادشاہ وزیر کی غفلت پر سخت برہم ہوا اور اس کو قتل کرا دیا۔ وزیر نے یہ حکایت بیان کر کے عرض کیا کہ شہنشاہ کو ایک نئے آدمی پر اعتبار نہیں کرنا چاہیے۔ ممکن ہے جس طرح اس حکیم نے ایک گیند بنا کر آپ کا مرد رفع کر دیا، کسی دن کوئی پھول سنگا کر آپ کے دشمنوں کی جان کو خطرے میں ڈال دے۔ بادشاہ وزیر کے فکر میں آ گیا اور فیصلہ کیا کہ اس حکیم کو ضرور قتل کر دینا چاہیے۔ چنانچہ اس نے دربار میں حکیم کو طلب کیا اور کہنے لگا کہ مجھے معلوم ہوا ہے کہ تم کسی دوسرے ملک کے جاسوس ہو اور میری جان لینے آئے ہو، اس لیے تمہیں قتل کر دینا چاہتا ہوں۔ حکیم نے دست بستہ ہو کر عرض کیا کہ بادشاہ سلامت کو اختیار ہے، لیکن میرا کوئی قصور نہیں ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ مجھے حضور سے کوئی پرخاش ہوتی تو جب میں حضور کا علاج کر رہا تھا اسی وقت کچھ نقصان پہنچا دیتا۔ اہل دربار نے بھی سفارش کی کہ آج تک ہم نے حکیم کی کوئی حرکت مشتبہ نہیں دیکھی، لیکن وزیر نے ایسی آگ نہیں لگائی تھی جو آسانی سے بجھ جاتی۔ بادشاہ نہ مانا۔ آخر حکیم کو جب یقین ہو گیا کہ اب بادشاہ بغیر قتل کیے باز نہیں رہے گا تو عرض کرنے لگا میرے پاس ایک کتاب ہے جو میں آخری نظر عقیدت کے طور پر پیش کرنا چاہتا ہوں۔ قتل کے بعد میرا سر سامنے رکھ کر اپنے ہاتھوں سے اس کو کھولیں، چھٹے ورق کے بائیں صفحے پر 30ویں سطر احتیاط سے گن کر نکالیں، پھر اس کو پڑھ کر جو سوال آپ میرے سر سے کریں گے وہ اس کا معقول جواب دے گا۔ بادشاہ بہت مشتاق ہوا اور حکم دیا کہ جاؤ وہ کتاب لے کر آؤ۔ حکیم گھر گیا اور کچھ دیر بعد ایک مجلد کتاب لے کر آیا اور بادشاہ کی خدمت میں پیش کر دی۔
बादशाह इतना मुश्ताक हो गया था कि फौरन किताब खोलकर देखने लगा, लेकिन किताब के वर्क कुछ जुड़े हुए थे। बादशाह ने उंगली को लब लगाकर वर्क उलटने शुरू किए। अभी चंद ही वर्क पलटे थे कि वो जहर जो हकीम किताब को लगाकर लाया था बादशाह के जिस्म में असर कर गया और बादशाह की हालत खराब होने लगी। उस वक्त हकीम ने अर्ज किया कि अगर आप बिला वजह मेरे कत्ल के दर पे ना होते तो ये अंजाम ना होता। माहिगीर ने यह किस्सा बयान करके जिन से कहा, अगर तू भी बिला वजह मेरे कत्ल का इरादा न करता तो दोबारा इस मुसीबत में मुब्तला ना होता। तूने मौसन पर इस तरह का इरादा किया कि उसका अंजाम तेरे सामने है। अब मैं तुझे फिर दरिया में डालूंगा और कोशिश करूंगा कि वस्ते दरिया में पड़ा रहे, ताकि गलती से और कोई बंदा खुदा तुझे निकाल कर मुसीबत में मुब्तला ना हो। जिन ये सुनकर घबरा गया और मिन्नत से कहने लगा कि मैं खुदा की कसम खाकर कहता हूँ कि तुझे फिर दगा नहीं करूंगा, तू मुझे माफ कर दे। माहिगीर ने कहा, तेरा क्या एतबार, एक बार इस कैद से बाहर निकलकर फिर जो चाहे कर सकता है। मैं अपने और दूसरों के लिए तुझे छोड़कर क्यों खतरा पैदा कर। जिन ने फिर खुदा और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की सख्त कसम खाई और वादा किया कि तुझे मालदार बना दूंगा। आखिर माहिगीर को उसकी कसम का यकीन आ गया और उसने आफ्ताबे का मुंह खोल दिया। जिन बाहर आया और फिर आफ्ताबा उठाकर दरिया में फेंक दिया। ये देखकर माहिगीर डरा, लेकिन जिन ने कहा कि खौफ न कर, अब मैं तेरे साथ कोई बुराई नहीं करूंगा। उठ और मेरे साथ आगे आगे चल और पीछे पीछे मैं चलूंगा। कुछ दूर जाकर एक पहाड़ पर पहुंचे। वहां खूबसूरत तालाब था। उसके किनारे पर खड़े होकर जिन ने कहा, इसमें जाल डाल और जो कुछ मछलियां हाथ लगे वो बादशाह के हुजूर में पेश कर देना। वहां से तुझको बहुत इनाम मिलेगा और बहुत से बंदगाने खुदा मुसीबत से निजात पा जाएंगे। ये कहकर जिन गायब हो गया। माहिगीर ने जाल डाला तो उसमें 4 रंग की मछलियां आई। माहिगीर बहुत खुश हुआ और उन्हें लेकर बादशाह की खिदमत में हाजिर हुआ। बादशाह ने वो मछलियां बहुत पसंद की और माहिगीर को बहुत इनाम दिया। मछलियां बावर्ची खाने में गई। बावर्चन जब उनको तलने लगी और मछली उल्टी तो एकदम सामने की दीवार फटी और उसमें एक औरत नफीस लिबास पहने हुए निकली और उसके हाथ में छुरी थी। वो मछलियों की तरफ मुतवज्जा होकर कहने लगी कि तुम्हें अपना वादा अहद याद है। मछलियां एकदम फौरन कढ़ाई में दुम के बल खड़ी हो गईं और जवाब दिया कि अगर तुम अपने अहद पर साबित कदम हो तो हम भी अपने अहद पर साबित कदम हैं। ये जवाब सुनकर वो औरत इस तरह वापस चली गई जैसे आई थी और मछलियां जलकर कोयला हो गई। यह माजरा देखकर बावर्चन बेहोश हो गई। जब बावर्चन को होश आया वो दौड़ी हुई वजीर के पास गई और तन्हाई में बुलाकर सब किस्सा सुनाया। वजीर मोतजिब हुआ और समझा कि बावर्चन शायद इसलिए ये झूठा किस्सा बयान कर रही है कि उससे मछलियां जल गई और बादशाह के नाराज होने का खतरा है। चुनाचे इम्तिहान के लिए फिर माहिगीर को बुलाया और हुक्म दिया कि इस किस्म की मछलियां और लो। माहिगीर उस तालाब पर गया और 4 मछलियां लाकर हाजिर गई। वजीर ने 2 मछलियां अपने सामने तलने का हुक्म दिया। बावर्चन पकाने बैठ गई। जब उसने मछली को उल्टा तो वही वाकया पेश आया। वजीर ने यह किस्सा जाकर बादशाह से अर्ज किया। बादशाह ने कहा कि माहिगीर को बुलाकर और मछलियां मंगाओ, मैं भी ये वाकया अपनी आंखों से देखना चाहता हूँ। चुनाचे फिर माहिगीर को बुलाया और मछलियां तलब की गई। माहिगीर ने जाल डाला। उसी किस्म की रंग बिरंग की 4 मछलियां जाल में आई। वो लाकर बादशाह के हुजूर में पेश कर दी। बादशाह ने उसको बहुत सा इनाम दिया और अपने सामने पकाने का हुक्म दिया। जब मछलियां उल्टी गईं तो बदसतूर साबिक दीवार फटी और इस मर्तबा एक हबशी छुरी लिए हुए निकला और मछलियों से वही गुफ्तगू करके लौट गया। मछलियां जलकर कोयला हो गई। बादशाह ने कहा कि जहां से ये मछलियां आई हैं जरूर वहां कुछ इसरार है। माहिगीर से उस जगह का हाल दरियाफ्त करना चाहिए। चुनाचे माहिगीर फिर तलब हुआ और उससे पूछा गया कि तुम ये मछलियां कहाँ से लाते हो। माहिगीर ने पता बताया तो सब मोतजिब हुए कि हम हमेशा यहाँ से गुजरते हैं, लेकिन आज तक न तालाब देखा न ये रंगारंग की मछलियां। चुनाचे उस वक्त बादशाह अपने वजीर और कुछ मुलाजमों को साथ लेकर पहाड़ पर गया और जाकर देखा कि वाकई एक तालाब मौजूद है। बादशाह तमाम दिन तालाब के चारों तरफ फिरता रहा, लेकिन कोई बात समझ में नहीं आई। शाम को वजीर से कहने लगा कि मैं यहाँ का भेद जरूर मालूम करूंगा, तुम लोग करीब ही छुप जाओ, मैं रात पर यहीं ठहरूंगा। सब लोग आसपास ठहर गए, लेकिन बादशाह खुद तालाब के किनारे पर बैठा रहा। जब खूब अंधेरा हो गया तो कुछ फासले पर एक किला नजर आने लगा। बादशाह बहुत कवि दिल था, फौरन उठा और उसी तरफ रवाना हो गया। किले के दरवाजे पर पहुंचा तो कोई शख्स नजर नहीं आया। वो बेतकल्लुफ अंदर चला गया। किला अंदर से खूब आरास्ता पे रास्ता था। जगह जगह बाग थे, नहरें थी। बादशाह हैरान होकर हर तरफ देख रहा था। हर किस्म का साजो सामान मौजूद था। दरख्तों पर जानवर चहचहा रहे थे। जरो जवाहिर की भी कमी नहीं थी, लेकिन कहीं आदमजात का पत्ता न था। दिन में सोचता था कि तालाब और मछलियों के हालात कम ताजुब खैज न थे कि और नया इसरार पैदा हो गए। मामला सुलझने के बजाय पेचीदा होता जाता है। अभी ये ख्याल कर ही रहा था कि किसी के दर्दनाक अंदाज में रोने की आवाज आई। करीब गया और सलाम करके हाल दरियाफ्त करने लगा। उस नौजवान ने उज़र किया कि आप मुझे माफ फरमाएं, मैं उठने से मादूर हूँ। बादशाह ने कहा, तकल्लुफ की जरूरत नहीं, बराए करम आप इस किले और तालाब का हाल मुझे बताएं और अपनी सर-ए-गुज़िश्त भी सुनाएं। मुझसे जो खिदमत मुमकिन होगी उससे दुरेक नहीं करूंगा। वो नौजवान आपदीदा हो गया और बोला, यकीनन ये खुदावंद करीम की मेहरबानी है कि उसने आपको यहाँ भेजा है। मैं अपना हाल अर्ज करता हूँ। मैं इस मुल्क के बादशाह महमूद का इकलौता लड़का हूँ। मेरी शादी चचा की लड़की से हुई थी और हम आपस में मोहब्बत करते थे।
جب میرے والد کا انتقال ہو گیا تو میں تخت نشین ہوا اور ہم دونوں 5 سال تک عیش و عشرت کی زندگی بسر کرتے رہے۔ اس عرصے میں مجھے اپنی بیوی کے متعلق کسی قسم کا شبہ نہیں ہوا اور میں ایک دیانتدار شریف آدمی کی طرح اس پر اعتماد کرتا رہا۔ ایک روز ملکہ اتفاقاً حمام میں گئی۔ دوپہر کا وقت تھا، میں سونے کے لیے لیٹا۔ 2 خواصیں جو ملکہ کے ساتھ رہتی تھی مجھے پنکھا کرنے لگی۔ تھوڑی دیر بعد وہ یہ سمجھی کہ میں سو گیا ہوں، حالانکہ میں اس وقت جاگ رہا تھا۔ چنانچہ آپس میں آہستہ آہستہ باتیں کرنے لگی۔ ایک بولی، دیکھو ہمارا بادشاہ کیسا خوبصورت نوجوان ہے، لیکن ملکہ اس کے باوجود ایک ادنا حبشی غلام سے لگی ہوئی ہے اور اس نیک آدمی کو آج تک کوئی علم نہیں۔ دوسری نے جواب دیا کہ بیچارے کو خبر کیسے ہو، ملکہ جب اس موئے حبشی سے ملنے جاتی ہے تو اس کو بے ہوشی کی دوا پلا دیتی ہے۔ یہ بات سن کر میرے ہوش و حواس جاتے رہے، لیکن اس وقت مسرحتاً میں سوتا ہوا بنا رہا۔ تھوڑی دیر میں میری بیوی حمام سے واپس آ گئی، لیکن میں نے تحقیقات سے پہلے اس سے کچھ نہ کہا۔ شام کو سونے کے وقت حسب معمول ملکہ میرے لیے شربت کا گلاس لائی۔ میں سمجھ گیا کہ اسی طرح مجھے بے ہوش کر کے بیوقوف بنایا جاتا ہے۔ میں نے گلاس تو لے لیا، لیکن ملکہ کی آنکھیں بچا کر اسے پینے کے بجائے دوسری طرف گرا دیا اور خود سونے کے لیے لیٹ گیا۔ جب ملکہ کو یقین ہو گیا کہ میں بے ہوش ہو گیا ہوں تو اس نے لباس فاخرہ پہنا اور باہر چلی۔ میں بھی آہستگی سے اٹھا اور اس کے پیچھے پیچھے روانہ ہو گیا۔ ملکہ یعنی میری بیوی محل سے نکل کر ایک ویران میدان میں آ گئے، جہاں ایک حبشی غلام غالباً اس کے انتظار میں ٹہل رہا تھا۔ جیسے ہی ملکہ وہاں پہنچی، دونوں ایک دوسرے سے لپٹ گئے اور اطمینان سے پیار و محبت کی باتیں کرنے لگے۔ میرے تن بدن میں غیرت کی آگ لگ رہی تھی۔ میں اسی جگہ ایک جھاڑی کی آڑ میں ٹھہر گیا۔ جب وہ حبشی غلام اور ملکہ میرے قریب سے گزرے تو میں نے تلوار سے حملہ کر دیا اور غلام زخم کھا کر گر پڑا۔ ملکہ اس اچانک وار سے پریشان ہو گئی تھی، اس لیے مجھے نہ پہچان سکی۔ میں اس کو وہیں چھوڑ کر محل میں واپس آیا اور اپنے بستر پر لیٹ گیا۔ تھوڑی دیر بعد ملکہ بھی واپس آ گئی اور یہ اطمینان کر کے کہ میں سو رہا ہوں، آپ بھی آرام کرنے کے لیے لیٹ گئے۔ صبح کو میں حسب معمول دربار میں چلا گیا اور کاروبار سلطنت انجام دیتا رہا، لیکن جب محل میں واپس آیا تو دیکھا کہ ملکہ ماتمی لباس پہنے اداس بیٹھی ہے۔ میں نے دریافت کیا تو کہنے لگی کہ مجھے اپنے ایک عزیز کے مرنے کی اطلاع ملی ہے، اس لیے ماتمی لباس پہنا ہے۔ میں چونکہ اصل حال سے آگاہ تھا اس لیے خاموش رہا۔ کئی روز گزر گئے لیکن ملکہ کا ماتمی لباس نہ اترا۔ میں بھی یہ معلوم کرنے کی فکر میں تھا کہ اس کمبخت حبشی کا کیا انجام ہوا۔ آخر ایک دن پتہ چلا کہ وہ مرا نہیں، صرف زخمی ہو گیا ہے۔ ایک شب کو میں نے پھر ملکہ کا تعاقب کیا۔ وہ ایک مکان میں پہنچی جہاں وہی حبشی غلام زخمی پڑا تھا۔ ملکہ اس کے قریب بیٹھ کر بڑے پیار سے کہنے لگی کہ مجھ سے بات کر، میں تیرے لیے اپنی جان فدا کرنے کو تیار ہوں۔ لیکن وہ ملون خاموش رہا۔ اس وقت پھر مجھ پر غیرت کا جنون سوار ہوا اور میں غصے کی حالت میں سامنے جا کر کھڑا ہو گیا اور ارادہ کیا کہ ان دونوں کو قتل کر ڈالوں۔ یہ دیکھ کر ملکہ میری طرف بڑھی اور کچھ پڑھ کر مجھ پر پھونک ماری۔ میرا وہ ہاتھ جس میں تلوار تھی بیکار ہو گیا۔ اس کے بعد اس نے پھر کچھ پڑھا اور پڑھ کر پھونکا اور مجھے حکم دیا کہ تو آدھا پتھر کا ہو جا۔ اسی وقت میرا نیچے کا دھڑ پتھر کا ہو گیا۔ اس کے بعد میری مملکت کو جھیل بنا دیا اور آبادی کو مچھلیاں، پھر اس کے چاروں طرف جادو کے زور سے پہاڑ کھڑے کر دیے تاکہ دنیا کی نظروں سے پوشیدہ ہو جائے۔ یہ وہی جھیل اور مچھلیاں ہیں جن کو آپ دیکھ رہے ہیں۔ وہ ظالم عورت آپ بھی اپنے دوست حبشی غلام کے ساتھ یہیں رہتی ہے اور روزانہ میرے پاس آ کر 100 کوڑے مارتی ہے۔ وہ حبشی غلام اب تک تندرست نہیں ہوا ہے۔ جب وہ نوجوان اپنی داستان مصیبت سنا چکا تو بادشاہ نے اس کو تسلی و تشفی دی اور کہا کہ میں ان دونوں سے تمہارا بدلہ لوں گا، صرف تم مجھے ان کی رہائش کا پتہ بتا دو۔ نوجوان نے بادشاہ کو پتہ دیا۔ بادشاہ نہایت احتیاط سے اس مکان میں پہنچا اور دیکھا کہ ملکہ کا محبوب حبشی ایک آراستہ چھپڑ کھٹ پر آرام سے سو رہا ہے۔ بادشاہ دبے پاؤں اندر گیا اور حبشی پر بھرپور تلوار کا ہاتھ مارا اور اس کا قصہ تمام کر دیا۔ اس کے بعد حبشی کی لاش کو دوسرے کمرے میں چھپا دیا اور خود کپڑا اوڑھ کر اسی چھپر کھٹ پر لیٹ گیا۔ تھوڑی دیر میں وہ بدکار ملکہ آ گئی اور بہت محبت بھرے الفاظ سے کہنے لگی، آخر پیارے تم مجھ سے کیوں ناراض ہو اور مجھ سے کیوں نہیں بولتے؟ میں نے تمہارے انتقام میں کل سلطنت برباد کر ڈالی اور اپنے شوہر کو آدھا پتھر کا بنا دیا۔ تم پر ہاتھ اٹھانے کے جرم میں اب تک اس کو 100 دورے روزانہ مارتی ہوں۔ بادشاہ جو حبشی کی جگہ لیٹا ہوا تھا مریضوں کی طرح بہت آہستہ بولا کہ تم اپنے شوہر کو روزانہ مارتی ہو۔ اس کی چیخ پکار سے مجھے تکلیف ہوتی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ تم اس کو اصلی حالت میں لوٹا دو اور ان تمام لوگوں کو بھی اپنے سیر سے نجات دے دو جو مچھلیاں بنے ہوئے جھیل میں پڑے ہیں، اور اس کی حکومت کو بھی اس کی اصلی صورت میں کرو، کیونکہ یہ سب میرے لیے بد دعا کرتے ہیں اور اسی لیے مجھے صحت نہیں ہوتی۔ ملکہ نے کہا، میری جان یہ کتنی بڑی بات ہے، میں سب کو ایسا ہی کیے دیتی ہوں جیسے یہ پہلے تھے۔ چنانچہ ملکہ نے سیر پڑا اور ہر شے اپنی اصلی صورت میں آ گئی۔ وہ نوجوان بھی مصیبت سے رہا ہوا۔ اب نہ وہ جھیل تھی نہ پہاڑ، بلکہ ایک آباد ملک ہو گئے۔ بادشاہ کی فوج جو اس کے ساتھ آئی تھی خود بخود دور ہو گئی، کیونکہ یہ علاقہ شہر کی وجہ سے بادشاہ کے ملک کے قریب نظر آتا تھا، ورنہ اصل میں کافی دور تھا۔ جب ملکہ اس کام سے فارغ ہو گئی تو پھر حبشی غلام کے پاس آئی، کیونکہ اب تک وہ یہی سمجھ رہی تھی کہ چھپر کھاٹ پر اس کا محبوب سو رہا ہے، اور کہنے لگی، میں نے تمہارے حکم کی تعمیل کر دی ہے، خدا کے لیے اب تو منہ کھولو اور مجھ سے بات کرو۔ بادشاہ نے جو حبشی غلام کی جگہ لیٹا تھا اس کو قریب آنے کا اشارہ کیا۔ جو اس کے قریب پہنچی اس نے اٹھ کر ایک تلوار کا ہاتھ مارا اور اس کا سر کٹ کر الگ جا گرا۔ اس کے بعد بادشاہ وہاں سے نکلا اور اس نوجوان کو تلاش کیا،
जो यहाँ का बादशाह था। फिर उसको ले जाकर उन दोनों मलूनों की लाशें दिखाई। शहजादा कदमों पर गिर पड़ा और बहुत शुक्रिया अदा किया। कुल रियाया को हालात का इल्म हुआ तो सब खुदा का शुक्र बजा लाए और बादशाह के ममनून एहसान हुए। उस काम से फारिग होकर बादशाह अपने मुल्क को रवाना हुआ तो उस नौजवान शहजादे ने भी साथ चलने की दरख्वास्त की और दोनों बादशाह दारुल हुकूमत की तरफ रवाना हो गए। जब अपनी सल्तनत के करीब पहुंचे तो बादशाह ने वजीर को इतला की। वह सब परेशान थे। ये खबर सुनकर सब मसरूर हुए और इस्तकबाल करके बादशाह को शहर में लाए। कुछ अरसा गुजरने के बाद बादशाह ने अपनी लड़की की शादी नौजवान शहजादे से कर दी और अनान हुकूमत भी उसके सुपर्द करके खुद बैतुल्लाह को चला गया और वहीं कहीं इंतकाल किया। और यूं ये कहानी खत्म हुई। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये कहानी अच्छी लगी तो हम ये कहानी बहुत मेहनत से बनाते हैं। जाते जाते हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करें। मिलते हैं किसी ऐसी ही कहानी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।